अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, और हर जानदार को मौत का मजा चखना है और तुम हमारी तरफ जरूर लौटाए जाओगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने हर इंसान को दो चीजों से बनाया। नंबर एक रूह और नंबर दो जिस्म। रूह के बगैर जिस्म कुछ भी नहीं, ये सिर्फ एक बेजान पुतला है। रूह के साथ अल्लाह ताला ने इंसान को ताकत अता फरमाई है। रूह इंसानी जिस्म से बहुत ज्यादा ताकतवर होती है, लेकिन हर एक इंसान को रूह एक मखसूस मुद्दत तक दी गई है। इस मुद्दत के पूरा होने के बाद रूह को कब्ज कर लिया जाता है, जिसके बाद इंसान की मौत वाकई हो जाती है और मरने के बाद इंसान का जिस्म इसी दुनिया में रह जाता है और रूह एक नई दुनिया में चली जाती है, जिसको आलम अरवाह और आलमे बरज़ख भी कहते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इंसान की मौत का वक्त जब करीब आता है तो मलकुल मौत उसकी रूह कैसे कब्ज करते हैं और मरने से पहले इंसान आलम सकरात में क्या कुछ देखता है और रूह इंसान के हर हिस्से से कैसे निकलती है और मलकुल मौत बच्चों की रूह कैसे कब्ज करते हैं और मरने के बाद बच्चों की रूहें कहाँ चली जाती हैं और उनके साथ क्या सलूक किया जाता है और मलकुल मौत अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर घर में रोजाना कितनी मर्तबा चक्कर लगाते हैं। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपको बताएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। और दोस्तों, जब किसी भी इंसान का इस दुनिया को छोड़ने का वक्त करीब आ जाता है तो वो इंसान मरने से कुछ दिन पहले अजीब व गरीब कैफियत फील करने लगता है। उसका दिल उदास रहने लगता है और उसे यूं लगता है जैसे उसका सब कुछ खत्म हो गया है, उसका किसी बात करने का भी दिल नहीं करता। ये सब इसीलिए होता है कि वो इंसान मरने वाला होता है और ये सब मौत के असरात होते हैं जो वो महसूस कर रहा होता है। जैसा कि हदीस पाक में आता है कि हजरत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मलकुल मौत रोजाना हर घर में 5 मर्तबा चक्कर लगाते हैं और हर एक इंसान के चेहरे की तरफ गौर से देखते हैं। एक और दूसरी रिवायत में आता है कि मलकुल मौत रोजाना हर घर में 7 बार आते हैं और हर एक इंसान की तरफ गौर से देखते हैं। अगर उनमें से कोई ऐसा हो जिसकी मौत का वक्त करीब आ चुका हो तो मलकुल मौत उसकी रूह को कब्ज कर लेते हैं। प्यारे दोस्तों, मौत से कुछ देर पहले हर इंसान एक अजीब सी कैफियत में चला जाता है जिसे आलम सकरात कहते हैं। इस आलम के अंदर इंसान एक अजीब व गरीब दुनिया को देखता है। उस वक्त मरने वाले इंसान को आंखों से तमाम पर्दे हटा दिए जाते हैं। ये वो वक्त होता है जब इंसान अपनी जिंदगी में किए गए अमाल को अपनी आंखों से देख रहा होता है। अगर कोई गुनहगार शख्स होता है तो वो अपनी आंखों से अपने गुनाहों को देखता है कि कैसे वो अल्लाह ताला से छुपकर जिना करता रहा, कैसे वो चोरी करता रहा, शराब नोशी करता रहा और कैसे वो अल्लाह पाक की नाफरमानियां करता रहा। उस वक्त इंसान को उसके पैदा होने से लेकर मरने तक की तमाम जिंदगी दिखा दी जाती है कि उसने कैसे जिंदगी गुजारी और उसी वक्त इंसान को यह अंदाजा हो जाता है कि अब उसके साथ क्या अंजाम होने वाला है। और ये वो वक्त होता है जब शैतान भी मरने वाले इंसान के सामने आकर खड़ा हो जाता है और उसे गुमराह करने की कोशिश करता है। अगर उस शख्स के वालिदैन फोत हो चुके हों तो शैतान उसके वालिदैन की शक्ल में उसके पास आता है और कहता है, ए मेरे बेटे, हम तुम्हारे माँ बाप हैं, हम तुम्हारा बुरा नहीं चाहते, हम तुझे ताकीद करते हैं कि तू इस्लाम को छोड़ दे और ईसाई या काफिर होकर मर, क्योंकि यही दीन आगे काम आने वाला है। उसे शैतान उसके दूसरे अजीज व अकारिब की शक्ल में आकर उसको गुमराह करने की कोशिश करता है। दोस्तों, गौर करें कि ये कितना खौफनाक मरहला होता होगा कि जिस मरहले में एक तरफ इंसान का ईमान है और दूसरी तरफ उसके माँ बाप खड़े हैं। ऐसे मरहले के अंदर ईमान को बचाना किस कदर मुश्किल होता होगा। लेकिन वो लोग जिन्होंने सारी जिंदगी अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी में गुजारी, अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी करते हुए इस दुनिया से चले गए, तो अल्लाह ताला उस मोड़ पर इंसान को अकेला नहीं छोड़ता और अपने बंदे की मदद करता है, उसे ईमान पर साबित कदमी अता करता है। और अगर कोई ऐसा शख्स हो जिसने सारी जिंदगी अल्लाह ताला की नाफरमानी में गुजारी और अल्लाह ताला की नाफरमानी करते हुए इस दुनिया से चला गया, तो वो ईसाई, पादरी, यहूदी या काफिर होकर मरता है,
اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے واصل جہنم ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، عالم سکرات کے بعد انسان کی روح نکلنے کا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ اس مرحلے میں ملک الموت انسان کی روح قبض کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کی روح پل بھر میں قبض کر لی جاتی ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی روح تڑپا تڑپا کر نکالی جاتی ہے۔ دوستو، روح کا قبض ہونا انسان کے اعمال پر ہوتا ہے۔ اگر کوئی نیک انسان ہوتا ہے تو اس کی روح آسانی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے، اور اگر کوئی برا شخص ہوتا ہے تو اس کی روح سختی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے۔ جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ آپ ہمیں موت کی سختیوں کے بارے میں بتائیں۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، اے امیر المؤمنین، موت کی سختی ایسی ہے جیسے کہ ایک شاخ ہو، اس پر بے شمار کانٹے لگے ہوں، اس کانٹے دار شاخ کو کسی انسان کے پیٹ میں داخل کر دیا جائے اور شاخ کا ایک ایک کانٹا انسان کی رگ رگ میں پیوست ہو جائے، اس کے بعد ایک طاقتور آدمی اس شاخ کو انسان کے پیٹ سے نکالے، تو اس وقت انسان کو جتنی تکلیف ہوگی، جس کے پیٹ میں کانٹے دار شاخ کو نکالا گیا، اس سے کہیں زیادہ تکلیف موت کے وقت ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرتے وقت انسان کو جتنی تکلیف ہوتی ہے، اس تکلیف میں سے ایک بال برابر تکلیف کو زمین و آسمان میں رکھ دیا جائے تو روئے زمین کے تمام لوگ مر جائیں۔ ایک اور حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ موت کی تکلیف 1000 مرتبہ تلوار مارنے سے زیادہ سخت ہے۔ پیارے دوستو، جب انسان کی روح قبض کی جا رہی ہوتی ہے تو اس وقت وہ موت کی شدت کی وجہ سے چیخنے اور چلانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس کی آواز کو بند کر دیا جاتا ہے، اور اس کا جسم اتنا کمزور ہو جاتا ہے کہ وہ کسی سے مدد بھی طلب نہیں کر سکتا۔ دوستو، روح کو سب سے پہلے پاؤں کی طرف سے نکالا جاتا ہے، اس کے بعد پنڈلی اور رانیں ٹھنڈی پڑ جاتی ہیں۔ اس طرح آہستہ آہستہ انسان کے جسم سے روح کو ہر حصے سے نکالا جاتا ہے، اور روح جب انسان کے گلے تک پہنچ جاتی ہے تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب انسان پر توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد کسی انسان کی توبہ قبول نہیں کی جاتی، اور پھر ملک الموت انسان کی روح کو منہ کی طرف سے قبض کر لیتے ہیں، اور انسان کا منہ اور آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں۔ پیارے دوستو، موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے ہر ایک انسان کو گزرنا ہے، کہ چاہے وہ بچہ ہو، بوڑھا ہو یا جوان۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ بچوں کی موت کس طرح آتی ہے، اور ملک الموت بچوں کے ساتھ کیا رویہ اختیار کرتے ہیں، اور مرنے کے بعد بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ موت کے وقت انسان پر سختی یا نرمی اس کے اعمال کی وجہ سے کی جاتی ہے، اور بچے چونکہ معصوم ہوتے ہیں اور گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، اسی لیے ملک الموت علیہ الصلوۃ والسلام نابالغ بچوں کی روح کو نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں۔ کیونکہ بچے تو گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، اس لیے جب کوئی بچہ فوت ہوتا ہے تو وہ سیدھا جنت میں جاتا ہے۔ جنت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ علیہ السلام کی کفالت میں ہوتا ہے، اور وہ قیامت تک انہی کی کفالت میں رہے گا۔ قیامت کے بعد جب اس بچے کے ماں باپ جنت میں داخل ہوں گے تو اس بچے کو اس کے ماں باپ کے سپرد کر دیا جائے گا۔ اگر کسی کا چھوٹا بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ بچہ بروز قیامت اپنے ماں باپ کی بخشش کا ذریعہ بنے گا، جیسا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بروز قیامت تمام بچے اللہ تعالیٰ کے یہاں اپنے ماں باپ کو بخشوانے کی سفارش کریں گے، تو اللہ تعالیٰ اس بچے کی سفارش کو قبول کر لے گا، اس کے ماں باپ کو جنت میں داخل کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اور موت کی سختیوں کو ہمارے لیے آسان فرمائے، اور موت کے وقت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب فرمائے اور کلمہ نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر ہماری آج کی اس دعا کا حصہ بن جائیے۔ کیا معلوم کس کے ذریعے کہا گیا آمین کب قبول ہو جائے؟ تو پیارے دوستو، کمنٹس میں آمین ضرور لکھے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر ایک کسی قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔